तिलावत कलाम पाक के लिए इल्तमास गुज़ार उस्ताजुल कुर्रा फ़ख्रुल कुर्रा मोहतरम जनाब कारी बशीर चिश्ती साहब सदर मुदर्रिस दारुल उलूम अमजदिया। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. صدق الله العلي العظيم. माशाअल्लाह उस्तादुल कुर्रा फ़खरुल कुर्रा क़ारी मोहम्मद बशीर यहाँ हैसियत एक मेज़बान बहुत ही मुख्तसर दिलसोज़ तिलावत कलाम पाक फरमा रहे थे। अब बिला ताख़ीर फ़ज़ीलतुल शेख जनाब क़ारी समीर हिलाल साहब मिस्र तिलावत कुरान पाक फरमाएंगे और उसके बाद इंशाअल्लाह बड़े शेख